बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ITC के प्रोग्राम फ़ेस टू फ़ेस में आज हमारे मेहमान हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के सेक्रेटरी जनरल जनाब राजा फैसल मुमताज़ ख़ान राठौर साहब। बहुत शुक्रिया राठौर साहब, आपने वक्त दिया है फ़ेस टू फ़ेस के लिए। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम ये जानना चाहेंगे कि आपका सियासी सफ़र कैसे शुरू हुआ और आपने जो ये सियासी मीरास पाई है, एक बड़ा नाम है मुमताज़ राठौर साहब मरहूम, अल्लाह ताला गरीक़ रहमत करे उनका। तो आप कैसे सियासत में आए? शुक्रिया जी। मेरा सियासी सफ़र 2006 में शुरू हुआ और वो चूँकि मेरे वालिद मरहूम मुमताज़ हुसैन राठौर साहब की रहलत के बाद हमारे उसी हलके से मेरे भाई मसूद राठौर साहब असम्बली मेंबर बने और फिर 2006 में लोगों की और ख़ुसूसन ख़ानदान की तरफ से ये ख़ुसूसी कोशिश की गई कि मैं सियासत में इलेक्शन लड़ूं और मैंने वो पहला इलेक्शन लड़ा जिसमें मैंने सेकंड रनर अप रहा और उसके बाद 2011 में मैं दूसरा इलेक्शन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट से लड़कर कामयाब हुआ। तो ये किसी हिकमत अमली के तहत तो नहीं आया, ये मेरी लेगेसी थी और राठौर साहब उन लोगों में से नहीं थे बेसिकली जो अपनी औलाद को, अपने बच्चों को सियासत में खुसूसी लाते हैं, प्रमोट करते हैं। वो इस चीज़ के कायल नहीं थे। वो ये समझते थे कि ये सियासत किसी की विरासत नहीं होती और अगर मेरे बच्चों में से, मेरी औलाद में से किसी में कोई सलाहियत हुई या किसी को ख्वाहिश हुई तो अपनी स्ट्रगल की बुनियाद पे खुद ही सियासत में आएगा। तो मैं भी एक तरह से कुछ थोड़ी स्ट्रगल के बाद ही सियासत में आया हूँ, लेकिन मुझे ये अल्लाह का बड़ा फजल रहा है कि मुमताज़ राठौर साहब के नाम की वजह से मेरे लिए सियासी मैदान में बड़ी आसानियाँ हुई, क्योंकि जो सियासी विरसा उन्होंने दोस्तों, भाइयों, साथियों की सूरत में छोड़ा था, लोग जिस तरह से उनसे मोहब्बत करते थे, जिस तरह से उन्होंने पार्टी के अंदर अपना नाम बनाया, रियासत में अपना नाम मुकाम बनाया, सिर्फ़ इस बुनियाद पर नहीं कि वो एक रियासत के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म रहे, बल्कि इस बुनियाद में कि उनकी शख्सियत से जुड़े हुए बेशुमार ऐसे वाक़यात और मामलात थे कि एक आम आदमी भी उनसे मोहब्बत करता था, एक आम आदमी के साथ उनका एक रिश्ता और ताल्लुक़ था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जब आपको ये ओहदा मिला सेक्रेटरी जनरल का, तो ये कैसे अचानक ये फ़ैसला सामने आया, जबकि अमूमी तौर पर ये तासर होता है कि बड़ी बरादरी वाला हो, बहुत पैसे वाला हो, उसकी कोई बहुत बड़ा सियासी स्ट्रगल हो उसकी, तो उसको एक कलीदी ओहदा मिलता है। आपका इंतखाब कैसे हुआ? मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये एक, जब हमारी हुकूमत 2011 से 2016 की ख़त्म हुई तो उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तंजीमें तोड़ दी गई और आज़ाद कश्मीर की एक 5 रुकनी कमेटी बनाई गई जिसने आज़ाद कश्मीर में से एक सर्वे किया और वो सर्वे इस किस्म का था कि एक वोटिंग की जिसमें उन्होंने तमाम ओहदेदारान जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के थे, डिस्ट्रिक्ट्स के, हलकों के, यूनियन कौंसल्स के, उनका एक वोटिंग का सिलसिला किया और वोटिंग के ज़रिए ये पहली बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में हुआ कि उसमें ये सिलेक्शन की गई 2-3 लोगों की और खुशकिस्मती से मुझे ख़ुद इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि उस वोटिंग में मैं दूसरे नंबर पे था। तो उसके बाद जो उन्होंने नाम शॉर्ट लिस्ट किए उसमें सेक्रेटरी जनरल के लिए 2 नामों में से 2 नामों में एक मेरा नाम भी था और फिर ये उनका अपना फ़ैसला था, क़यादत का, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का, फ़रियाल तालपुर साहिबा का, कि उन्होंने बेहतर समझा और मैंने भी ये कोशिश की। चौधरी लतीफ़ अकबर साहब पार्टी प्रेसिडेंट बने हैं, उसके बाद हम ये एक परसेप्शन है कि वो पार्टी को संभाल नहीं पाए हैं। जिस लेवल पे चौधरी अब्दुल मजीद साहब पार्टी को लेकर गए थे और फिर जब वो प्राइम मिनिस्टर बने चौधरी अब्दुल मजीद साहब, जिस तरह से उन्होंने पार्टी को चलाया और उन्होंने डिलीवर किया, लोग जो आपकी पार्टी से वाबस्ता नहीं हैं वो भी इस बात को आज तस्लीम करते हैं। आज चौधरी अब्दुल मजीद साहब अचानक रिज़ाइन कर गए हैं, तो आप क्या समझते हैं कि चौधरी लतीफ़ अकबर साहब ने पार्टी को किस स्टेज पे लाके पहुंचाया है? उसका जो ग्राफ है वो नीचे गिरा है या ऊपर आया है? मैं तो ये समझता हूँ कि चौधरी लतीफ़ अकबर साहब ने पार्टी को बहुत ही बेहतर अंदाज में चलाया और शायद अगर पीपल्स पार्टी के सदरों में अगर देखा जाए तो इनमें एक बेहतरीन, मैं समझता हूँ कि इनको सदर कहा जा सकता है इस हवाले से कि जब हमने पिछला इलेक्शन 5 साल की हुकूमत के बाद हुआ तो हमारी एप्लीकेशन 152 थी। आज हम 5 साल अपोजिशन काट कर जा रहे हैं तो हमारे पास एप्लीकेशन तकरीबन 200 के करीब आई हैं।
پہلی بار 16 سال بعد PSF کے آزاد کشمیر میں الیکشن کروائے گئے، پہلی بار آزاد کشمیر کی پوری تنظیمیں تقریباً کمپلیٹ کی گئیں، اور پورے آزاد کشمیر میں نے لطیف اکبر صاحب سے زیادہ سٹرگل اور محنت کرنے والا شخص نہیں دیکھا۔ اس عمر میں بھی خرابی صحت کے باوجود بھی جس طرح وہ آزاد کشمیر میں بھاگتے دوڑتے محنت کرتے ہیں، تو اس حوالے سے یقیناً ہر انسان کی ذات میں خوبیاں خامیاں ہوتی ہیں، میرے اندر بھی ہوں گی، لیکن پارٹی کی جہاں تک بات ہے تو جو پارٹی کے ایونٹس ہوئے، پارٹی کے جلسے ہوئے، اس وقت تک میرے خیال میں ہماری پیپلز پارٹی کی لطیف اکبر صاحب کی صدارت میں جو ڈیلیورنس تھی یہ بہترین تھی، جس کو نہ صرف ریاست کے اندر بلکہ ہماری قیادت نے بھی سراہا۔ موجودہ سیاسی صورتحال کے حوالے سے اگر آپ سے یہ پوچھا جائے کہ پیپلز پارٹی کہاں سٹینڈ کرتی ہے، آپ الیکشن میں جا رہے ہیں، کس بنیاد پر؟ دیکھیے، پیپلز پارٹی کے پاس اس وقت سب سے اچھے امیدواران بھی موجود ہیں اور سب سے مضبوط ماضی بھی ہے، اور ہماری ڈیلیورنس کی بنیاد پہ ہمیں ووٹ دیا جائے گا۔ 2011 سے لے کر 16 تک جو ہمارا 5 سال کا عرصہ اقتدار تھا، اس کے بعد اچانک الیکشن ہوئے، اور اس وقت کا جو ایک وہ ریگڈ الیکشن تھا، جو ماحول تھا، آج لوگ 2011 سے 16 اور 16 سے 21 ان دو حکومتوں کا کمپیریزن کرتے ہیں، موازنہ کرتے ہیں، اور وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک طرف 7 سے 10 ارب کا بجٹ تھا، دوسری طرف 20 سے 30 ارب کا بجٹ تھا، ایک طرف MLA کے پاس لوکل گورنمنٹ کے 50 لاکھ کے فنڈ اس کو دیے جاتے تھے، آج 5 سے 10 کروڑ کے فنڈ دیے جاتے ہیں۔ بے شمار چیزوں کے باوجود ایک بھی میگا پروجیکٹ مسلم لیگ نون کی حکومت اتنے بڑے بھاری بھرکم بجٹ کے ساتھ نہیں دے سکی، جبکہ پیپلز پارٹی کے اس مختصر بجٹ میں بھی ہم نے، جب ہمارے پرائم منسٹر کو اسلام آباد کے اندر دھرنا بھی دینا پڑا پوری کیبنٹ کے ساتھ، اس کے باوجود ہم نے 3 میڈیکل کالج بنا دیے، جو کہ 60 سال میں کوئی حکومت ایک بھی نہ بنا سکی۔ ہم نے 5 یونیورسٹیاں بنا دیں، اور ہم نے آزاد کشمیر کے اندر سڑکوں کے جال بچھائے، اور آج بھی آپ دیکھ لیں کہ جتنا ورکر، جتنا عام آدمی پیپلز پارٹی کے دور میں ایڈجسٹ ہوا، کسی بھی سیاسی حکومت میں اتنے لوگوں کو، کارکنوں کو، ورکروں کو ایڈجسٹ نہیں کیا گیا۔ یہی ہماری، میں سمجھتا ہوں کہ وہ خوبی ہے، یہی ہماری وہ کامیابی ہے جس کی بنیاد پہ لوگ ہمیں آپ نے ووٹ کہا دیں گے۔ لطیف اکبر صاحب نے پارٹی کے لیے بہت کام کیا، پارٹی کو بڑا منظم کیا، گراس روٹ لیول پہ انہوں نے تنظیم سازی کی۔ دوسری طرف جب آپ اپنی کارکردگی بیان کر رہے ہیں اور حکومت کے حوالے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک بھی میگا پروجیکٹ نہیں دے سکی، تو جو لوگ آپ کی طرف دیکھتے ہیں، آپ کی پارٹی کی طرف دیکھتے ہیں کہ وہ ایک بہترین اپوزیشن کا کردار ادا کرے گی، لیکن ہم نے دیکھا ہے اوورال لوگ بھی یہی کہتے ہیں کہ آپ ملے ہوئے ہیں حکومت کے ساتھ، آپ کے شاید ٹھیکوں میں بھی کمیشن ہے، آپ خاموش رہے۔ دیکھیے، ٹھیکوں میں ہمارے کون سے ایسے کمیشن ہوں گے؟ نہ ہماری پارٹی ٹھیکیداروں کی پارٹی ہے، ہم نے یقیناً بولا بھی، لیکن شاید آپ کا یہ کہنا بالکل بجا ہے کہ ہماری اس طرح سے اپوزیشن نہیں محسوس کی گئی جس طرح کی ہونی چاہیے تھی۔ اس کی وجہ ہماری اسمبلی کے اندر عددی اکثریت بے انتہا تھوڑی تھی۔ چودھری یاسین صاحب ہمارے ایک لوتے ممبر ہیں، چودھری مجید صاحب خرابی صحت کی بنیاد پر اکثر اسمبلی کے نہیں آ سکتے، اس کے علاوہ ایک ہماری ریزرو سیٹ کی خاتون ہیں، ایک ہمارے کراچی سے ممبر اسمبلی ہیں۔ اس طرح سے اسمبلی کے اندر ہماری نمائندگی نہیں تھی جس کی بنیاد پر ہماری آواز زیادہ، اس کی گونج آپ تک سنی جا سکتی، لیکن ہم نے اپنی طور پہ 5 سال میں جو اپوزیشن کی ہے، ہم نے اخبارات کے اندر سب سے پہلے اس حکومت کا ہم نے جو انہوں نے ہمارا ایجوکیشن پیکج کیا، اس کے خلاف ہم نے کھڑے ہوئے، ہم کورٹس میں گئے، ہم نے اس کو بحال کروایا، ہم نے پورے آزاد کشمیر میں پہلے دن سے لے کے ورکر کنونشنز کا انعقاد کیا، عوام میں گئے، وہاں پر ہم نے حکومت کی کاموں کو ایکسپوز کیا، لیکن اس کے باوجود میں اس بات کی تائید کروں گا کہ شاید پھر بھی کمی تھی۔ ٹکٹ خریدے اور بیچے جاتے ہیں، یہ ایک عام تاثر ہے، ایک گلی محلے میں یہ باتیں سننے کو آتی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی ریسنٹلی جو ٹکٹ جاری کیے ہیں، آپ کے کچھ امیدوار روتے ہوئے پائے گئے ہیں کہ جی ہماری حق تلفی ہوئی ہے، انہوں نے مظاہرے کیے۔ دیکھ لیں، ہم نے تو بڑے بڑے، ابھی آپ کے سامنے راج محل کا حلقہ ہے، ایک عام سے ورکر جن کے پاس شاید کاغذ بھی جمع کرانے کے پیسے نہیں ہوں گے، آفتاب انجم صاحب، ایک ورکر کو ٹکٹ دیا، دیر کوٹ سے خاور قیوم، ایسے بے شمار لوگ ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایون ان لوگوں پہ بھی انحصار نہیں کیا جو کہ دوسری جماعتوں سے نالا تھے، یا وہ چھوڑ کر آنے کے خواہش مند تھے، یا وہ